लाज रखना गोरा मैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। तमाम हज़रात से गुज़ारिश करूंगा मेरे साथ मिलकर आवाज़ बुलंद पढ़ें सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। तुम्हारे लिए मदीनो मकान तुम्हारे लिए ज़मीनो ज़मान तुम्हारे लिए मदीनो मकान तुम्हारे लिए और चुनीनो चुना तुम्हारे लिए बन दो जहां तुम्हारे लिए। अब तमाम मेरे साथ मिलकर आवाज़ बुलंद कहने चुनीनो चुना तुम्हारे लिए बन दो जहां। आप सबकी आवाज उस तक पहुंचनी चाहिए, जो आगे हैं जो पीछे हैं सबकी कहिए चुनीनो चुना तुम्हारे लिए बन दो जहां तुम्हारे लिए चुनीनो चुना तुम्हारे लिए बन दो जहां तुम्हारे लिए। तो किसके लिए तुम्हारे लिए उठेगी वहाँ तुम्हारे लिए। हम सबकी आमद का ये मकसद क्या है सरकार? हमारे यहाँ तुम्हारे लिए उठेगी वहाँ तुम्हारे लिए। तमाम हज़रात के आवाज़ बुलंद के हमारे यहाँ तुम्हारे लिए उठेगी वहाँ तुम्हारे लिए। तुम्हारी याद को कैसे नहीं लगी समझो, यही तो एक सहारा है जिंदगी के लिए। और मेरे तुम्हारे लिए उठेगी लिए हमारे यहाँ तुम्हारे लिए उठेगी
مجھے حکم دیا گیا ہے کہ ایسی نعتیں پڑھوں جو سب مل کر پڑھ سکیں، تو میں تو پڑھ رہا ہوں، انشاءاللہ پڑھتا ہی رہوں گا. آپ بھی مل کے پڑھیں نا سب، شرمائیں نہیں، ہم حقیقت عرض کر رہے ہیں. اور یہ حدیث پاک میں بھی ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے محبوب اگر میں تجھے پیدا نہ کرتا، نہ زمین نہ آسمان نہ چرند نہ پرند، وہ طویل ہے کہ یہ سب کچھ جو بنایا گیا ہے اس کے لیے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم، تو جھوم کر بآواز بلند کہتے ہیں، ہمارے یہاں تمہارے وہاں تمہارے ہمارے یہاں تمہارے اٹھے بھی وہاں، کیونکہ شاعر کیا پہلی بات کہتا ہے فلک خوبصورت سجایا نہ ہوتا، کسی چیز کا بھی سایہ نہ ہوتا، محلوں کے والی نہ دربان ہوتے، نہ جنت نہ حور اور نہ غلمان ہوتے، اور سراپا ہوتے نہ یہ خوش بیان، سراپا چلے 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 کہ باغ کھلے وہ پھول کھلے کہ دل ہو بھلے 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 سبا سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے، باقی تلے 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 سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے، کیونکہ رضا تمہارے لیے رضا ہے وہاں تمہارے لیے، باقی تلے سنا میں کھلے ہماری زبان